तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अज़ीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीकी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल में नाम। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। रूत की किताब का क्या उन्वान है और रूत की किताब का हकीकी पैगाम क्या है? रूत की किताब में होने वाले वाकयात के औकात और इनका पस मंजर क्या है? रूत की किताब में दिए गए नामों और जगहों के रूहानी मानी क्या हैं? अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। मैं आपको याद दिला दूं कि हम पैदाइश से लेकर मुकाशवा तक बाइबल मुकद्दस की तमाम किताबों का मुतालिया कर रहे हैं और आज हम रूत की किताब का मुतालिया शुरू करने को हैं। और रूत की किताब पुराने अहदनामे की तीसरी किताब है। पिछले किस्त में हमने कुज़ात की किताब को मुकम्मल किया, जो कि वादे की सरजमीन में खुदा के लोगों की बड़ी नाकामी को जाहिर करती है, क्योंकि वो लोग अपनी जिम्मेदारी पूरी करने और खुदा को जलाल देने में नाकाम रहे। और आज के प्रोग्राम में हम रूत की किताब का मुतालिया शुरू करेंगे, जो कुज़ात की किताब के वक्त से मुंसलिक है। लेकिन उससे पहले मैं खुदा के खादमिन को खुशामदीद कहना चाहूंगा। डॉक्टर मुहीब खुशामदीद। जी बहुत शुक्रिया। भाई इसहाक खुशामदीद। बहुत शुक्रिया। इसके साथ ही मैं स्टूडियो में आए दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद कहता हूँ। डॉक्टर मुहीब, जब हम एक नई किताब का मुतालिया शुरू करते हैं तो हम उसका उन्वान जानना चाहते हैं और इसकी तकसीम के हवाले से भी, ताकि नाज़रीन इसे अच्छी तरह समझ सकें। रूत की किताब हमें एक मुआबी जवान औरत की कहानी बयान करती है, जिसकी शादी खुदा के लोगों में से एक मर्द से हुई, क्योंकि उसके खानदान ने मुआब हिजरत की। ये जवान मर्द मर गया और आखिर में ये औरत अपनी सास के पास बैतलहम को चली गई। वो इज़राइल के मोहब्बत करने वाले खुदा के पैरों के नीचे पनाह ढूंढने को आई थी। वो उस खुदा को अपनी सास नौमी के वसीला से जानती थी और वो खुदा के लोगों से जुड़ी हुई थी और एक नुमाया जवान खातून थी जो खुदा की नज़र में मकबूल ठहरी थी। देखा जाए तो इस किताब के 4 अबवाब हैं। पहला बाब बोएस के शहर बैतलहम के बारे में बयान करता है। दूसरा बाब बोएस के खेत के बारे में बात करता है। तीसरा बाब बोएस के खलियान के बारे में बात करता है और चौथा बाब बोएस के घर के बारे में बयान करता है। मैं एक और तरह से इसके हिस्से कर सकता हूँ। पहला बाब फजल से बचाए जाने के बारे में बताता है, दूसरा बाब फजल में बढ़ने के बारे में बताता है और तीसरा बाब फजल में कायम रहने के बारे में बताता है और चौथा बाब फजल के दौर के मुतालिक बात करता है। मैं तीसरी तरह से इसके हिस्से कर सकता हूँ। पहला बाब ईमान की फहम के मुतालिक बात करता है, दूसरा बाब ईमान के काम के मुतालिक बात करता है, तीसरा बाब ईमान की दलेरी के बारे में बात करता है और चौथा बाब ईमान के अजर के बारे में बात करता है। इस किताब के चौथे तरीके में यूं तकसीम करता हूँ कि रूत नौमी के साथ रहती है, रूत बॉयस के खेत में बालें चुनती है, रूत इंतजार करती है। ऐ मेरी बेटी, जब तक इस बात का अंजाम का तुझे पता ना लगे तो चुपचाप बैठी रहे। और यहाँ आखिर में वो बॉयस से शादी करती है। बहुत शुक्रिया भाई इसहाक। यहाँ हम देखते हैं कि रूत की किताब का नाम एक औरत के नाम पर रखा गया। पुराने अहदनामे में आस्तर की किताब का नाम भी एक औरत के नाम पर रखा गया, यानी 2 किताबें औरतों के नाम पर। क्या हमें इन दोनों नामों के पीछे कोई पैगाम मिलता है? मेरे ख्याल से ये वाज़ी है कि खुदा औरतों को अजीज जानता है और मसीहत के अल्फाज में अगर मैं कहूँ तो औरतें मर्दों से कम नहीं हैं। और ये सच है कि मर्द और औरत दोनों के मुख्तलिफ किरदार हैं, मगर खुदा की नज़र में रूहानी पहलू से औरत
मर्द से किसी भी तरह कम नहीं है। और हम रूत में गैर कौम की एक जवान औरत को देखते हैं जिसकी शादी एक अजीम यहूदी से हुई, और आस्तर में हम एक सादा जवान यहूदी खातून को देखते हैं जिसकी शादी गैर कौम के एक शख्स अक्सूरियत से हुई। और हकीकत में मैं रूत को पुराने अहदनामे की 2 खवातीन में शामिल करता हूं जिन पर खुदा का फजल जाहिर हुआ, और मैं कहूंगा कि वो यहूदी नहीं थीं बल्कि वो गैर कौम से थीं। और फिर यशवा की किताब में राहब और रूत दोनों ही केनानियों के घर से थीं और मुआबी थीं, और मुआबी अमोनी और केनानी मलाउन लोग थे और भाई आयात। ये अजीम बात है कि पुराने अहदनामे में भी खुदा लोगों के दरमियान तफरीक नहीं करता, क्योंकि खुदा एक मजहब के लोगों से नहीं बल्कि सब लोगों से मोहब्बत रखता है, और इसीलिए अंजील ये मुनादी करती है कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी तो मेरा ताल्लुक किसी भी मजहब या सकाफत से हो या मैं किसी भी मुल्क से ताल्लुक रखता हूँ, खुदा का फजल सब पर है। सो खुदा के मुताबिक खुदा एक या दूसरी नस्ल या मर्द या औरत के दरमियान फर्क नहीं रखता। यानी खुदा के मुताबिक खुदा एक या दूसरी नस्ल में या मर्द और औरत के दरमियान तफरीक नहीं करता, सही, या किसी मजहब के दरमियान तफरीक नहीं करता, बल्कि खुदा महज फजल और मसीह को नजात दहिंदा बिल्कुल कबूल करने की बुनियाद पर सबको खुशामदीद कहता है। ठीक है भाई इसहाक, मैं इस बात को जानना चाहता हूँ कि रूत की किताब की क्या खुसूसियात हैं। अगर किसी भी सहाफ़ी को एक कहानी बनाना हो तो उसको कलमबंद करने के लिए उसे इन वाक़यात की जगह नाम और तारीखों को बयान करना होता है, सही, ताकि हम जान सकें कि वो खबर सच्ची है। रूत का मुसन्निफ इन वाक़यात को कैसे कलमबंद करता है ताकि वो बता सके कि ये वाक़यात सच्चे हैं। हम आयत में बड़े वाज़े तौर पर पढ़ते हैं कि ये कब हुआ, और इन्हीं आयाम में जब काजी इंसाफ किया करते थे, जो इससे पिछली किताब में है। और फिर वो उन जगहों का बयान करता है, ऐसा हुआ कि उस सरजमीन पर काल पड़ा जो बैतलहम है, और यहूदा के बैतलहम का एक मर्द अपनी बीवी और 2 बेटों को लेकर चला के मुआब के मुल्क में जाकर बसे। और जब वो लिखता है कि ऐसा हुआ, वो कहता है कि ये एक नाखुशगवार वाकया है। क्यों? क्योंकि हमने पहले भी यशवा की किताब से ये सीखा है कि यर्दन की मगरिब की जानिब बरकतें थीं, इसलिए लोगों को मशरिक की जानिब से पार होकर मगरिब को जाना था, और ये लोग मगरिब से उल्टी जानिब जा रहे हैं, तो ये एक नाखुशगवार वाकया है। और फिर वो न सिर्फ उन जगहों को बल्कि उन नामों को कलमबंद करता है कि कौन कौन गया। और यहूदा के बैतलहम का एक मर्द अपनी बीवी और 2 बेटों को लेकर चला कि मुआब के मुल्क में जाकर बसे। उसका नाम अली मलिक और उसकी बीवी का नाम नोमी और उसके बेटों का नाम मलहून और कलियून था। तो उसने वो वक्त बताया, यानी वो अयाम जब काजी इंसाफ किया करते थे, और जगह बताई। ये यहूदा के बैतलहम के अफराती थे, उसने वो जगह बताई। वो मगरिब से मशरिक की जानिब मुआब को जा रहे थे। उन्होंने दरिया यर्दन को पार किया और काल की वजह से वो मुआब के मुल्क में आकर रहने लगे। तो नामों और जगहों और वक्त और तारीखों के जिक्र से ये यकीन दहानी होती है कि ये एक तसव्वुराती किस्सा नहीं बल्कि एक सच्ची कहानी है। जी, सच्ची कहानी है भाई मुहिब, बाइबल में लिखा है, और इन्हीं अयाम में जब काजी इंसाफ किया करते थे। काजी के इंसाफ के अयाम और रूत की किताब के वाक़यात में क्या राब्ता है? काजी के इंसाफ करने के अयाम का आगाज यशवा और उन बुजुर्गों की मौत के बाद हुआ जिन्होंने यशवा के बाद लंबी उम्र पाई, और ये नाकामी और खुदा से दूर होने के अयाम थे। और उस वक्त कनान के मुल्क में खुदावंद के लोग अपनी मिरास को कायम रखने में नाकामयाब हुए, और उन्होंने खुदावंद से मुंह फेर कर गैर माबूदों की इबादत की। हम कज़ात के अयाम का खुलासा इस जुमले से कर सकते हैं जो 4 मरतबा कज़ात की किताब में आया। और उन दोनों इजराइल में कोई बादशाह न था, हर एक शख्स जो कुछ उसकी नज़र में अच्छा मालूम होता था वही वो करता था। और देखा जाए तो इस कहानी में ये वाज़िया है। तो यहूदा के बैतलहम में अली मालिक नामी एक मर्द था, और बेशक इसके नाम का मतलब है मेरा खुदा बादशाह है। तब भी उस आदमी ने जो उसकी नज़र में अच्छा मालूम होता वो वही करता। तो वो खुदावंद की मर्जी के बगैर बैतलहम के कौल से भाग कर मुआब के मुल्क में परदेसी की तरह रहने चला गया, खुदावंद से पूछे बगैर। तो क्या खुदावंद ने उसके फैसले की मंजूरी दी या नहीं? अब मैं पहले बाब की इब्तदाई आयात की तलावत करूंगा, फिर हम एक वक्फा लेंगे और हाजिरीन के सवालात के साथ हाजिर होंगे। और इन्हीं अयाम में जब काजी इंसाफ किया करते थे, ऐसा हुआ कि उस सरजमीन में काल पड़ा, और यहूदा के बैतलहम का एक मर्द अपनी बीवी और 2 बेटों को लेकर चला कि मुआब के मुल्क में जाकर बसे। उस मर्द का नाम अली मलिक और उसकी बीवी का नाम नोमी था, और उसके दोनों बेटों का नाम महलून और कलियून था। ये यहूदा के बैतलहम के अफराती थे। सो वो मुआब के मुल्क में आकर रहने लगे, और
नोमी का शौहर अली मलिक मर गया, बस वो और उसके दोनों बेटे बाकी रह गए। उन दोनों ने एक एक मुआबी औरत ब्याह ली। उनमें से एक का नाम उर्फा और दूसरी का नाम रूत था, और वो 10 बरस के करीब वहां रहे, और महलून और कलियून दोनों मर गए। सो वो औरत अपने दोनों बेटों और खावन से छूट गई। नाजरीन, हम एक छोटे से वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे, हमारे साथ रहिए। खुशामदीद। आइए चलते हैं अपने मेहमानों की तरफ और जानते हैं उनका सवाल। जी, किसका सवाल है? पूछिए। हम उन जगहों और उनके नामों का मतलब जानना चाहेंगे जहां ये सब कुछ हुआ। जी, बाइबल मुकद्दस में हर जगह और हर नाम के मानी मौजूद हैं, तो इन जगहों के नामों का क्या मतलब है? देखिए, मैं कहूंगा कि ये नाम बहुत अहम थे। ये बैतलहम से आए थे, जिसका मतलब रोटी का घर या इत्मीनान का घर था। वो मोआब की तरफ जा रहे थे, और मोआब की जगह हमें एक भयानक गुनाह की याद दिलाती है कि पैदाइश की किताब में सदूम की आग के बाद लूत की बेटियां अपने बाप से हम आगोश हुईं। वो अफराती थे, और अफरात का मतलब जरखेज और कसरत है। और मैं कहूंगा कि यहूदा के मानी है शुक्रगुजारी या तमजीद। और ये अजीब बात है कि लोग उन शानदार जगहों को छोड़कर, रोटी, इत्मीनान, कसरत, शुक्रगुजारी और तमजीद को छोड़कर मुआब यानी मुतासरा जगह पर चले गए। लेकिन अफसोस के ये यकीनन नाखुशगवार वाकया है, और ये उन अयाम में पेश आया जब काजी इंसाफ करते थे और जिसका जो जी चाहता वो करता। सही। भाई मुहीब, यकीनन बाइबल मुकद्दस में नामों की अहमियत का मतलब है। मुझे इस कहानी के किरदार और इनके नामों का मतलब बताएं, और हम इनसे सबक कैसे सीख सकते हैं। उस खानदान का सरबराह और उस मर्द का नाम अली मलिक है। दरअसल इसका नाम बहुत अच्छा था, और जैसा मैंने इसके नाम का मतलब बताया है कि मेरा खुदा बादशाह है, और उसकी बीवी का नाम नोमी है, जिसका मतलब है शादमानी या अजीज। दरअसल उसका नाम बहुत अच्छा था, और उसके मायने है मेरा खुदा बादशाह है। पर अफसोस ये आदम अपने नाम के मतलब के मुताबिक अमल नहीं करता। ये वाजिया है कि जब उसके 2 बच्चे हुए तो उसकी रूहानी हालत बहुत कमज़ोर थी। सो उसने पहले का नाम महलून यानी बीमार या कमज़ोर रखा, और दूसरे का नाम कलियून रखा, जिसका मतलब नुकसान है। तो क्या खुदावंद हमें औलाद इसलिए देता है कि उसकी तरबियत कमज़ोरी या बीमारी या नुकसान में करें? ये उसकी रूहानी हालत और नज़रिए को जाहिर करता है। उसका नज़रिया ये नहीं था कि उसके बच्चे बाबरकत और फलदार और कामयाब हों। उसने अपने बेटों को ये नाम दिए। हम रूत की कहानी में और भी नाम देख सकते हैं। रूत के मायने उसका चौपान है, और उसका मतलब आसूदा और खुश भी हो सकता है। अरफा के मायने गला था, और मर्जी और खुद मुख्तारी उसमें वाजिया थी। और इस पूरी कहानी का हीरो और शुरू से लेकर आखिर तक उसका अहम किरदार बॉयज है, जिसके मुतालिक हम दूसरे बाप में पढ़ते हैं। भाई मुहीब, क्या आप नामों के मतलब से नाजरीन को यह पैगाम दे सकते हैं कि वो बाइबल में मौजूद इन नामों के मतलब में छुपी दौलत को ढूंढकर इनसे कैसे फ़ायदा उठा सकें? दर हकीकत खुदावंद के कलाम में कुछ भी बेमायनी नहीं है, और ये बातें हमने खुद उस मुतासिर कुन शख्सियत से सीखी हैं। पालूस रसूल नामों का तर्जमा करके उनसे सबक निकालता था। मिसाल के तौर पर जब वो मुल्क सदूक की बात करता है, उसने बताया कि मुल्क सदूक का मतलब है रास्तबाजी का बादशाह। सालिम के बादशाह का मतलब अमन का बादशाह है। वो उसका तर्जमा करता है रास्तबाजी का बादशाह, और फिर सालिम का बादशाह उसका मतलब अमन का बादशाह है। आप नाम के मतलब से एक अहम सबक सीख सकते हैं कि रास्तबाजी में अमन मिलता है, और रास्तबाजी के सिवा अमन नहीं है, और ये कि मसीह रास्तबाजी का बादशाह है। और आप देखें कि जब रास्तबाजी हुक्मरानी करती है तो अमन हुक्मरानी करता है। यही चीज हम अपनी कहानी और नामों के मायने में देखते हैं। सही। अजीज नाजरीन, हम इस प्रोग्राम में बहुत सादा तालीम पेश करते हैं, और मैं जानता हूं कि अगर आप गहरा मुताला करें तो आप बहुत सी बरकत पाएंगे। इसलिए मैं चाहूंगा कि आप बाइबल और इनके नामों के मतलब को
اور جگہوں کے ناموں کو نظر انداز نہ کریں، اور اگر کوئی بات آپ کی سمجھ سے بالاتر ہو اور آپ کے لیے بہت مشکل ہو تو آپ ہم سے ضرور رابطہ کریں۔ خدا ان کے فضل سے ہم اس کا جواب آپ کو ضرور دیں گے۔ ابھی ہم وقفہ لیں گے اور وقفے کے بعد مہمانوں کے سوالات کے ساتھ واپس آئیں گے۔ خوش آمدید، آئیے چلتے ہیں اپنے مہمانوں کی طرف اور ان سے سوال جانتے ہیں۔ کس کا سوال ہے؟ پوچھیے۔ اگر ایک خاندان نے بہتر زندگی اور بہتر حالات کی تلاش میں ہجرت کرنے کی سوچی تو اس میں کیا برائی ہے، خاص کر کے جس ملک میں وہ رہتے ہوں اور وہاں کے حالات اور سکنات بہت مشکل ہوں؟ جی ٹھیک ہے جی بھائی اسحاق، اگر اپنے ملک میں مسائل و کال ہو تو ہجرت کرنے میں غلط کیا ہے؟ اس کا مرکزی خیال یہ ہے کہ ایک ایماندار کس لیے جیتا ہے۔ کیا میں زندگی سے محظوظ ہونے کے لیے جیتا ہوں کہ کھاؤں پیوں اور بچے پیدا کروں؟ اور دنیا میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو ایسا ہی سوچتے ہیں کہ کھاؤ پیو، آخر میں تو مر ہی جانا ہے۔ مگر بات یہ ہے کہ میں اپنی زندگی میں خدا کے مقصد کو پورا کرنے کے لیے زندہ ہوں، اور ہجرت کرنا جیسے ہم اپنی زندگی کے فیصلے کرتے ہیں اسے بھی خدا کی مرضی سے کرنا چاہیے، کیونکہ خدا نے میری زندگی کا مقصد بنایا ہے اور خدا جانتا ہے کہ آنے والے کل میں کیا ہونے والا ہے۔ اور جیسا بھائی نے ہمیں سکھایا کہ یہ خدا کی طرف سے اس کے لوگوں کو تربیت دینے کے لیے تھا، انہیں پوچھنا چاہیے تھا کہ تو ہماری تربیت کیوں کرتا ہے؟ کیونکہ یہ کال ان کی تربیت کے لیے تھا۔ بائبل میں شاید 13 مرتبہ کال کا ذکر ہوا ہے، اور کبھی کبھی جب ابراہم مصر کو گیا تو یہ غلط تھا، اور آپ کے بھی غلط تجربات ہو سکتے ہیں یا ایسے واقعات ہوں گے جو بتاتے ہیں کہ کال پڑھتے ہی ملک کو چھوڑ دو۔ اور پھر ایک اہم چیز ہے، کون کہتا ہے کہ مجھے اپنی زندگی کے قدم اٹھانے اور فیصلہ لینے کے لیے معمول سے چلنا ہوگا؟ میں بتانا چاہوں گا کہ ابراہم نے ملک کو چھوڑا اور اس نے عجیب ہجرت کی۔ کسدیوں کے اور میں ایک شخص آرام سے بیٹھا تھا، وہ بزرگ تھا اور اس وقت اس کی کوئی اولاد بھی نہیں تھی۔ خدا نکلنے کو کہتا ہے، پر کیوں؟ مجھے اپنے باپ اور بیوی کے ساتھ رہنے دیں، سب ٹھیک ہے۔ اور وہ اسے کہتا ہے تو اس ملک میں جا جو میں تجھے دوں گا۔ عجیب بات ہے، جب خدا ان کا جلال اس پر ظاہر ہوا تو اس نے کہا کہ میں تیرے کہنے کے مطابق چلوں گا۔ خدا کی مرضی یہ ہے کہ ہم سفر سے پہلے سفر کو ڈھونڈیں، اور خداوند چاہتا ہے کہ میں اس کے ساتھ چلوں۔ پر اگر بیت الحم میں کال ہے اور خداوند وہاں موجود ہے تو میں اسے چھوڑ نہیں سکتا۔ مواب میں روٹی ہے پر خداوند وہاں نہیں ہے، اس لیے وہاں نہیں بسنا چاہیے۔ اور میں اپنے دیکھنے والوں سے یہ کہنا چاہوں گا کہ جب بھی ہم فیصلے لیں انہیں معیاری منطق کے مطابق ہی نہ لیں، بلکہ مجھے خداوند سے پوچھنا ہے اور بائبل پڑھنی ہے، کیونکہ یہ لفظ صرف عارضی سطح پر نہیں بلکہ روحانی سطح پر ہیں۔ اور روحانی سطح پر بیت الحم میں ایک جگہ ہے جہاں خداوند چاہتا ہے کہ لوگ کھانا ڈھونڈیں، جہاں سب خداوند کے نام سے ہو اور خداوند ان کے بیچ موجود ہو اور کوئی برکت نہ ہو۔ تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں چھوڑ کر مواب چلا جاؤں، بلکہ مجھے اپنے بھائیوں کے ساتھ مل کر خداوند کے آگے جھکنا چاہیے اور پوچھنا چاہیے ایسا کیوں ہے۔ مگر دنیا میں سب سے آسان کام بے ساختہ رد عمل ہے، اور یہ نہ بائبل کے مطابق ہے اور نہ ہی مسیح کے، اور نہ ہی ان اسباق سے جو ہم خداوند کے کلام سے سیکھتے ہیں۔ تو آپ مجھے خدا کی مرضی سے الگ ہو کر کسی بھی فیصلے کو لینے کی مشکلات کے بارے میں بتا رہے ہیں۔ بالکل، یہ خدا کی مرضی ہو سکتی ہے کہ جب تک وہ میرے ساتھ ہے میں اسی جگہ پر رہوں۔ وہ مجھے سکون سے نکال کر مشکل میں یا مشکل سے نکال کر سکون میں لے جاتا ہے، جی بالکل، اور یہ اس کی اور بہت دفعہ ہم مرضی ہے۔ ایسے مشنریوں کو دیکھتے ہیں جو اس ملک کو چھوڑ کر جاتے ہیں جہاں آرام ہے، برکتیں ہیں، اور وہ اس جگہ کو چھوڑ کر غریب ملک میں جاتے ہیں جہاں خداوند انہیں استعمال کرنا چاہتا تو ہے۔ ہجرت کرنے میں کچھ غلط نہیں ہے، پر خدا کی مرضی کے خلاف خدا کرنا کی غلط مرضی، ہے۔ بالکل صحیح۔ اگر میں اپنی زندگی کے لیے خدا پر بھروسہ کرتا ہوں تو مجھے ان عارضی مسائل اور ضروریات میں بھی اس پر بھروسہ رکھنا ہوگا۔ وہ مجھے نہیں چھوڑے گا، میں اس کی ذمہ داری ہوں، وہ مجھے نہیں بھولے گا۔ اور اگر میں خدا کی مرضی سے کسی پریشانی یا مشکل کا سامنا کرتا ہوں تو وہ میری ہر ضرورت کو پورا کرنے میں کفیل ہوگا۔ مجھے ان اعمال سے بھاگ کر اس راستے پر نہیں جانا جہاں جانے کے لیے خداوند نے مجھے نہیں کہا۔ مجھے اس راستے پر جانے کی ضرورت نہیں جس کی اجازت مجھے نہیں ہے۔ مسئلہ یہ ہے بھائی محیب، کیا دل ہمیشہ اس تربیت کا شکار ہو جاتا ہے اور دماغ میں فیصلہ لینے کے خیالات آتے ہیں؟ داؤد نے اپنے دل میں کہا اور سوچا کہ ساؤل کی وجہ سے اسے خطرے کا سامنا ہے، تو اس نے کہا میں بھاگ جاؤں۔ تو بھائی محیب، ہمیں ہمیشہ اپنے دل اور خیالات کو خدا کی پاک مرضی کے مطابق کرنا ہے۔ اور میں نے تصور کیا کہ اپنے باپ علی ملک کی موت کے نتیجے میں اس کے بیٹے خدا کی مرضی کو سمجھیں گے اور رک جائیں گے
اور جانیں گے کہ ہم غلط جگہ پر ہیں۔ پر انہوں نے اس کے بعد کیا کیا؟ دراصل یہ ہمیں متوجہ کرتا ہے کہ علی ملک اور نعومی کے تمام منصوبے ناکام ہوئے۔ اسے امید تھی کہ جب وہ مواب کے خوبصورت ملک جائیں گے تو ان کی زندگی خوشگوار ہوگی اور ان کے بچے اس خوبصورت ملک کی خوبصورت جگہوں سے لطف اٹھائیں گے، پر موت نے ان کی ساری امیدوں پر پانی پھیر دیا۔ وہ کال سے بھاگا اور وہ اطمینان کے ملک میں جا کر مرا۔ غور کریں کہ وہ کال سے بھاگا اور اطمینان کے ملک میں مر گیا، کیونکہ صرف آدمی روٹی ہی سے جیتا نہ رہے گا بلکہ ہر بات جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے۔ خداوند نے ہاتھ بڑھایا اور علی ملک مر گیا۔ علی ملک مر گیا، اور بے شک اس کے بیٹوں کو اور ان کی ماں کو اس کی قیمت کو دوبارہ سوچنا اور حساب کرنا چاہیے، پر ایسا کرنے کی بجائے انہوں نے موابی عورتوں سے شادی کر لی۔ بے شک ان کو واضح حکم نہیں تھا کہ خداوند کے لوگ موابیوں سے شادی کریں، اور کوئی موابی یا امونی 10ویں نسل میں خدا کے گھرانے میں داخل نہ ہوں۔ امونیوں کے متعلق بہت سارے احکامات اور مواب کے متعلق تنبیہ دی ہوئی ہے، اور موابی عورتوں کی خدا کے ساتھ تاریخ ہے، وہ اس تاریخ کو جانتے ہیں، اور صحیح۔ نعومی اور اس کے بیٹوں کو یہ سمجھنا چاہیے تھا، کیونکہ گنتی کی کتاب کے 25ویں باب میں موابی عورتوں کے بارے میں لکھا ہوا ہے، اور 24,000 لوگ مر گئے، اور اس سے ان کو موابی عورتوں سے بیاہ کرنے سے ڈرنا چاہیے۔ اور دیکھا جائے تو اس کے برعکس ہوا، وہ اسی راستہ پر چلتے رہے تھے، اور دونوں نے موابی عورتوں سے شادی کر لی۔ بھائی اسحاق، کیا ان کے باپ علی ملک کی موت کے بعد خون بہنا بند ہوا؟ علی ملک کی موت کے بعد؟ بھائی خدا سخت نہیں ہے، پر وہ ایک پیغام دیتا ہے، اور اگر میں اس سے انجان رہوں۔ کسی نے کہا کہ نعومی نے خدا سے کہا کہ اب ہم مواب میں ہیں، تو نے مجھے ایک جنازہ دیا، میں تجھے 2 شادیاں دیتی ہوں، میں اپنے 2 بیٹوں کی شادیاں کروں گی، اور کیا ہم بازد ہو کر خدا سے نمٹ سکتے ہیں؟ دیکھیں، ضد بیکار ہے، اور کبھی کبھی ایماندار کی حساسیت خدا کے بھرپور فضل سے ہوتی ہے۔ وہ اس احساس کے ساتھ خدا کے پاس جائے گا اور کہے گا، اے خدا، تو نے مجھے سب کچھ دیا، میں اس قابل نہیں، اور وہ سوچے گا کہ خدا شرم دلا رہا ہے، کیونکہ لا تعلیمی خدا سے لمبے عرصے تک دور رہنے کا نتیجہ ہے، تو وہ محسوس کرنے کے قابل نہیں رہتا۔ پہلے اس کا شوہر مرا، پھر بیٹے کی شادی کی، اور پہلا بیٹا مر گیا۔ یقیناً اس سے مراد یہ نہیں کہ جہاں کہیں بھی فوتگی ہو تو وہ خدا کی طرف سے ترتیب دی گئی، لیکن یہاں واضح ہے کہ وہ غلط تھے اور غلط جگہ پر تھے۔ انہیں احساس ہونا چاہیے تھا کہ وہ واپس چلے جاتے، لیکن افسوس کہ انہیں کچھ احساس نہ ہوا تھا جب تک کہ 3 مرد مر نہ گئے اور تینوں بیوائیں واپس آ گئیں، اور آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ عذاب تھا، اور وہ 10 سال ان کی ذمہ داری اور آزمائش کا وقت تھا، اور افسوس کہ انسان ذمہ داری میں ناکام رہا ہے۔ اب وقت ہے کہ ہم مہمانوں سے سوال لیں، اور یہ آج کا ہمارا آخری سوال ہوگا۔ جی، سوال پوچھیے۔ یہ حقیقت ہے کہ مواب جانا ایک غلطی تھی، پر اگر وہ مواب نہ جاتے تو روت آ کر بوئز سے شادی نہ کرتی، اور جیسا کہ یسوع کے نسب نامہ میں یہ موجود ہے۔ صحیح، تو مطلب کہ وہ ایک غلطی کے طور پر مواب گئے، لیکن روت آئی، اور کہ میرا اگر وہ خیال نہ ہے چاہتے کہ تو روت نہ آتی۔ ان دونوں چیزوں میں فرق ہے، میں کہوں گا واضح فرق۔ پہلی بات، بونا اور کاٹنا، پر جو غلط ہے سو غلط ہے۔ آدمی جو بوتا ہے وہی کاٹتا ہے، سو وہ غلط جگہ پر گئی اور برائی کی فصل کاٹی، کیونکہ آدمی جو بوتا ہے وہی کاٹتا ہے۔ اور دوسری طرف میں کہوں گا خدا انسان کی ناکامی سے کہیں بڑا ہے، اور خدا کا دوسرا اصول یہ ہے کہ کھانے والے میں سے تو کھانا نکلا، اور زبردست میں سے مٹھاس۔ خدا کوتاہیوں کو قبول کرنا جانتا ہے، اور میں کہوں گا خدا ان میں سے بہترین چیز نکالتا ہے۔ وہ برائی سے اچھائی نکالنا جانتا ہے، مگر برائی برائی ہے اور اچھائی اچھائی ہے۔ جی، کیا ہم گناہ میں رہیں تاکہ خدا کا فضل اور بڑھتا جائے؟ کبھی نہیں۔ یہ سچ ہے کہ جہاں گناہ زیادہ ہوا وہاں فضل اس سے بھی نہایت زیادہ ہوا ہے، پر یہ ہمارے گناہ میں رہنے یا کچھ غلط کرنے کا جواز نہیں، کیونکہ خداوند غلط میں برکت سے اور برائی میں اچھائی نکال لیتا ہے۔ اور ہمیں یہ یاد ہونا چاہیے کہ جب سمسون تمنت میں ایک فلسطی عورت سے بیاہ کرنے کو جا رہا تھا
تو ایک جوان شیر اس کے آگے آ کر گرجنے لگا۔ یہ سچ ہے کہ شیر کے پنجر میں شہد تھا، پر یہ اس بات کا جواز نہیں کہ میں ایسے غلط راستہ پر چلوں جہاں شیر ہو اور جانے سے خبردار کیا ہو۔ اگر خداوند ایک مرتبہ شیر کے پنجر سے شہد نکال سکتا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں ہر مرتبہ غلط راستہ پر چلوں اور توقع کروں کہ خداوند اپنے فضل میں بڑھائے گا اور اس میں سے کچھ اچھا نکلے گا۔ میں آج کی شاندار گفتگو کے لیے آپ کا بہت مشکور ہوں، اور میرا ایمان ہے کہ ہمارے ناظرین بھی اس سے اتنا ہی محظوظ ہوئے ہوں گے جتنا میں ہوا ہوں۔ اگلی قسط میں ہم اپنی گفتگو کو جاری رکھیں گے۔ شکریہ۔ میں مہمانوں کا بھی شکر گزار ہوں۔ اگلی قسط میں آپ سے بھی ملاقات ہوگی۔ سواك يا سيدي حياتي رضاك يا سيدي ما لي سواك يا سيدي حياتي رضاك يا سيدي أنت متكلي تطمئن يا سيدي نفسي لا تسلك يا سيدي حلو ما أشهاك يا سيدي نفسي لا تسلك يا سيدي تفرح قلبي أنرت لي حينما ألقاك يا سيدي عذب ما أحلاك يا سيدي حينما ألقاك يا سيدي عذب ما أحلاك يا سيدي تبدد همي نومی 10 سال تک مواب میں پردیسیوں کی طرح رہی، کیا وہ اتنے لمبے عرصے کے بعد واپس جا سکتی تھی؟ عرفا اور روت نومی کے ساتھ واپس جانا چاہتی تھیں۔ ان دونوں میں سے کس کا واپس جانے کا فیصلہ درست تھا؟ کیا عرفا کے آنسو نیک نیتی کو ظاہر نہیں کرتے کہ وہ خدا کے لوگوں کے پاس جانا چاہتی تھی؟ اور ہم روت کے اپنے ملک اور قبیلے کو چھوڑ کر ایک انجان ملک میں رہنے کے دلیر فیصلے میں کیا دیکھتے ہیں؟ تیرا کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو، تیری مان دیے ہے زندہ سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے یہ کتاب عظیم، نازل کرے اپنا کلام شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل میں نام، کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو۔